पाकिस्तान, चाइना, अमेरिका, फ्रांस, ईरान, यहाँ तक कि ताजिकिस्तान भी अब अफगानिस्तान की दहशतगर्दी से महफूज नहीं रहा। अफगानिस्तान के ये मुनज़्ज़म नेटवर्क्स कैसे ऑपरेट हो रहे हैं? अफगानिस्तान की सरजमीन आज दहशतगर्दी की आमाजगाह जो बन चुकी है, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी, क्या इक़दामात किए जाएंगे और उनका मुस्तकबिल क्या होगा? नाज़रीन, इस पर बात करेंगे, लेकिन साथ ही साथ अब चाइना पर ये जो हमला किया गया, चाइनीज़ शहरियों को जो निशाना बनाया गया, इसका मतलब यही है कि अफगानिस्तान ने बैक वक्त दो सुपर पावर्स को चैलेंज कर दिया है। अफगान तालिबान की वो डी फैक्टो गवर्नमेंट जिनके मुतालिक पाकिस्तान मुसलसल एक ही बात करता रहा कि इनमें और तहरीक तालिबान पाकिस्तान में कोई फ़र्क नहीं है, ये दिल्ली की स्पॉन्सरशिप पर काम कर रहे हैं और काम करते रहेंगे। इससे इस पूरे खित्ते को खतरा है। अब उनका मुस्तकबिल क्या होगा, आज हम इस पर बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, 2021 से 2024 तक 3 साल में 41 ममालिक में बेनकाब होने वाले स्लीपर सेल्स, इनका ताल्लुक कहां से था? अफगानिस्तान से था। पाकिस्तान में मौजूद दहशतगर्दी का ताल्लुक जब तहकीकात की गई तो कहां से निकला? अफगानिस्तान से निकला, भारत से निकला। नाज़रीन, दुनिया भर में, पूरी दुनिया में, पहले हम बात कर रहे थे 41 ममालिक की। नाज़रीन, अब बात करते हैं पूरी दुनिया की। पूरी दुनिया में जो ऑनलाइन रेडिकलाइजेशन के केसेस रिपोर्ट हुए, 19% ऑफ देम कहां से थे? वो अफगानिस्तान से थे। अब दुनिया पाकिस्तान के नैरेटिव को तस्लीम कर रही है। अब दुनिया पाकिस्तान के स्टांस को एक्सेप्ट कर रही है। जब अफगानिस्तान से यह सवाल किया जाता था कि दहशतगर्दी के मुख्तलिफ ग्रुप्स क्यों ऑपरेट हो रहे हैं, क्यों आपकी सरजमीन को इस्तेमाल किया जा रहा है, क्यों पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जा रही है अफगानिस्तान की सरजमीन से, तो कहा जाता था कि सिर्फ हमारा एक ही हमसाया मुल्क है जिनको हमसे मसला है। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा की उस रिपोर्ट ने एक जनाटेदार थप्पड़ रसीद किया, न सिर्फ अफगानिस्तान तालिबान को, बल्कि उनके स्टांस को बैक करने वाले मोदी सरकार को, भारत को, जो ये कहते थे कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के पीछे मुलव्विस है। जब तहकीकात हुई तो पता चला कि 33 तंजीमें इस वक्त जिन पर पाबंदियां लगी हुई है, that have been declared as terrorist organizations, they have been regrouping in Afghanistan, they are regenerating themselves in Afghanistan, और वो वहां पर ये तमाम तर कार्रवाइयों के पीछे मुलव्विस पाए गए हैं। नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं, पाकिस्तान में हमले हुए। पाकिस्तान में FC हेडक्वार्टर पेशावर में हमला किया गया। 3 शहरी अफगान शहरी मुलव्विस थे। साउथ वजीरिस्तान की बात की जाए, कैडेट कॉलेज पर हमला करने वाले कौन थे? अफगान शहरी थे। नाज़रीन, वॉशिंगटन में व्हाइट हाउस से चंद कदम की दूरी पर हमला किसने किया? 29 साला रहमानुल्लाह ने। रहमानुल्लाह वो शख्स था जिसको स्नेक आइस कहा जाता था मैदान जंग में, और वो ट्रेनिंग उसकी कहां पर हुई थी? ट्रेन उसको किया गया था अफगानिस्तान तालिबान की जानिब से, और उसको अमेरिका में बाकायदा तौर पर भेजा गया। उसने स्पेशल फोर्सेस में उनके ट्रांसलेटर की खिदमात सर अंजाम दी, और वो रेकी करता था, फिर उन तमाम तर नेशनल गार्ड्स की मूवमेंट्स पर उनकी नकलो हरकत को देखता था। और फिर नाज़रीन, उसके अज़ाइम क्या हो सकते हैं? व्हाइट हाउस से चंद फासले की दूरी पर यह हमला हुआ, तो क्या पता कि व्हाइट हाउस उनका अगला निशाना था। अब ये बात जब मंजर आम पर आ चुकी है तो अमेरिका भी ये सोचने पर मजबूर हो चुका है कि इनसे जान कैसे छुड़ाई जाए, क्योंकि अमेरिका वो मुल्क है जिसने $40 मिलियन, $40 मिलियन एक हफ्ते की फंडिंग की है। किसको? अफगानिस्तान को। और वो फंडिंग अब पूरी दुनिया जानती है कि कहां पर इस्तेमाल की जा रही थी। सिर्फ ये नहीं, सिक्योरिटी, उनके जो सिक्योरिटी के खर्चे हैं, 50% ऑफ द सिक्योरिटी एक्सपेंस जो वो लगा रहे हैं, 75.6 बिलियन अफगानी रुपए, ये कहां पर इस्तेमाल हो रहे हैं? ये अब पिछले 48 घंटों में आप सब ने देख लिया कि कहां पर इस्तेमाल हो रहे हैं। सबसे पहले नाज़रीन, पाकिस्तान में पिछले 1 महीने से कितनी कार्रवाइयां की गई है? वॉशिंगटन में जो हमला किया गया है, वॉशिंगटन के बाद अब ताजिकिस्तान की सरहद पर हमला किया गया है, जिसमें 3 चाइनीज शहरियों को हलाक कर दिया गया अफगानिस्तान के तालिबान की जानिब से। अब ये अफगानिस्तान की तालिबान, ये अफगानिस्तान की डी फैक्टो गवर्नमेंट इस बात को कैसे जस्टिफाई करेगी? अब नाज़रीन, कार्रवाई करना वक्त की अहम तरीन ज़रूरत बन चुका है, क्योंकि इस खित्ते से
افغانستان کے اس خطے سے نہ صرف پاکستان کو خطرہ ہے، نہ صرف ساؤتھ ایشیا کو خطرہ ہے، بلکہ پوری دنیا کو خطرہ ہے. اور یہ انٹرنیشنل آرگنائزیشنز، یہ سپر پاورز اب خود اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں. اور بھارت جو کہ کبھی بیک کرتا تھا افغانستان کو، جو کہ کبھی ان کے سٹانس کو، ان کے نیریٹو کو بیک کرتا تھا، اب وہ بھی بہت برے طریقے سے پھنس چکا ہے اور ایکسپوز ہو چکا ہے. پاکستان کے ساتھ اگر ایران کی بات کی جائے، ایران نے 20 لاکھ غیر قانونی طور پر مقیم افغانیوں کو ملک بدر کیوں کیا تھا؟ جاسوسی میں ملوث تھے. IRGC کے ہیڈ کوارٹر کے ساتھ 400 افغانیوں کو جو پکڑا گیا، وہ کون تھے؟ وہ کیا کر رہے تھے؟ اسرائیل کے لیے جاسوسی کا کام کر رہے تھے. جو بھارتی شہریوں کو پکڑا گیا، بھارتی شہریوں کو ملک بدر کیا گیا، وہ کیا کر رہے تھے؟ وہ افغانستان کے اس نیٹ ورک کے ساتھ مل کر جاسوسی کا کام کر رہے تھے. تو اب یہ نیٹ ورک، یہ سلیپر سیلز پوری دنیا میں ایکسپوز ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور اب پاکستان کے نیریٹو کی پوری دنیا تائید کر رہا ہے. وہ دنیا اور وہ ممالک جو کہ کبھی تنقید کرتے تھے، اب وہ بھی یہ مان رہے ہیں کہ پاکستان نے واقعی میں پریسیجن سٹرائکس کی تھیں، چن کر ان پر جو حملے کیے تھے. دیٹ واز دا نیڈ آف ٹائم، کیونکہ یہ ہمارے ملک کے لیے، اس پوری دنیا کے لیے اب خطرہ بنتے چلے جا رہے ہیں. صرف یہ نہیں ناظرین، بلکہ اب سوال یہاں پر یہ اٹھ رہا ہے کہ کیا پوری دنیا افغانستان کی سرزمین کو اور افغان جتنے بھی اس وقت طالبان ہیں، یہ جو دہشت گردی میں ملوث ہیں، ان کو عالمی دہشت گردی کے لانچ پیڈ کے طور پر استعمال ہونے سے کب اور کیسے روکے گی؟ دیٹس اے کوسچن. $2 بلین کا اسلحہ جب چھوڑ کر گئے امریکہ، تب ہم نے سوال اٹھائے کہ ان اسلحوں کا، ان ویپنز کا ریکارڈ کہاں پر موجود ہے؟ تو اس کا کوئی جواب نہیں دیا گیا. اور انفارچونیٹلی وہی اسلحہ پاکستان کی سرزمین کے خلاف استعمال کیا جا رہا تھا. وہی اسلحہ معصوم سویلینز کو شہید کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا. اس قوم کے سپوتوں کے خلاف استعمال کیا جا رہا تھا. دنیا جتنی دیر کرے گی، خطرہ اتنا زیادہ سنگین ہوتا جائے گا اور خطرہ اتنا زیادہ بڑھتا جائے گا. اب افغانستان کی جو موجودہ صورتحال ہے، وہاں پر ان کی آپسی لڑائیاں بھی شدت اختیار کر چکی ہے. عوام تنگ ہے، عوام پس رہی ہے. اینڈ فرام دا فرسٹ ڈے وی آر سیئنگ دس دیٹ ہماری لڑائی، ہماری جنگ افغانستان کی عوام کے ساتھ نہیں ہے. ہم نے تو 40 سے 50 سال 4 to 5 ڈیکیڈز ان کی خدمت کی ہیں، اپنے گھر بار، اپنے کاروبار، اپنے ملک میں ان کو حصہ دیا ہے. ہماری لڑائی صرف ان تنظیموں، ان گروپس اور ان پراکسی سے ہے جو افغانستان کو استعمال کر رہی ہے اس خطے کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے. اور اب پوری دنیا کو عقل آ چکی ہے. فرانس کے نیول چیف کو دھمکیاں دی گئی، امریکہ پر حملہ کیا گیا، چائنیز سویلینز پر جو حملہ کیا گیا، تاجکستان کی سرحد پر جو ڈرون سٹرائکس کی گئیں، UN کی رپورٹ، ایران کے اندر جاسوسی کے نیٹ ورکس پکڑنا، اب صرف ایک بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ انف از انف. خاموشی اب کوئی آپشن نہیں ہے. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.